बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन, हम लोग खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कंटिन्यू कर रहे हैं और आज जो है उसका ये लास्ट पार्ट होगा इंशाअल्लाह। तो हाँ, हम लोग कहाँ थे? हाँ, नबूवत के जो है 7 साल बाद कुरैश के मुशरिकीन जो थे वो बनु हाशिम और बनु मुतलिब को शैब अबी तालिब में महशूर किया। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी वहाँ थीं और इसमें भी इस इब्तिदाई में इसमें मरहले में भी उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत साथ दिया। वो पूरे 3 बरस तक इस सख्त मसाइब और मुश्किलात को बड़े सब्र और हौसले के साथ झेलती रहीं। और उस ज़माने में कोई रूम ठंडा करने वाला एसी और कूलर भी नहीं होता था आज जो हम लोगों के पास है। खैर, नबूवत के 10 साल बाद ये ज़ालिमाना मुहासरा जो है वो ख़त्म हुआ, लेकिन उसके बाद हज़रत खदीजतुल कुबरा जो हैं वो ज़्यादा दिन ज़िंदा ना रहीं और काफ़ी बीमार रहीं। इतना ज़्यादा भी लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इलाज मौलिज में कोई कमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो बाकी का कसर जो किसी चीज़ का कसर नहीं छोड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इलाज हो सकता था और जो कोई भी हौसला उन्हें देना समझाना वो अब उनकी बारी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वैसे तो करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नो डाउट, लेकिन हमेशा हज़रत खदीजा जो है ना हर छोटे छोटे बात पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत चीज़ों का मसाइब होता था, वो हौसला देती थी। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको वो देने लगे हौसला कई चीज़ों का। तो आखिरकार अफसोस का दिन आ गया। 11 रमज़ान 10 नबी को उनकी वफ़ात हो गई और मक्का के कब्रिस्तान हुज़ून में दफन हुई। उस वक्त उनकी उम्र जो थी वो तकरीबन 65 बरस की थी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी वफ़ात का बेहद सदमा हुआ, बहुत ज़्यादा सदमा हुआ। ज़ाहिर बात है हज़रत खदीजा जैसी हों और हज़रत खदीजा जैसी थोड़ी भी और आज शिफात रखने वाली कोई बीवी हो तो उनके वफ़ात पे तो आज जो शौहर होगा वो किस्मत वाला होगा और उसके वफ़ात पे भी उसको उतनी गम करना चाहिए ऑब्वियसली। लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में जो मोहब्बत थी और गम भी उतना ज़्यादा हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर उदास रहने लगे। यहाँ तक कि हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हो गया। तो ज़ाहिर बात है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त जवान में, नबी तो हमेशा जवान ही रहते हैं। तो हज़रत खदीजतुल कुबरा की वफ़ात के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे इतनी ज़्यादा मोहब्बत थी उनको वफ़ात के बाद भी कि जब कोई कुर्बानी करते तो पहले हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सहेलियों को गोश्त भेजते और बाद में किसी और को देते। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का कोई रिश्तेदार जब भी आता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बेहद खातिर मदारत करते। हज़रत खदीजा की वफ़ात के बाद मुद्दत तक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक घर से बाहर तशरीफ़ ना ले जाते जब तक हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की अच्छी तरह तारीफ़ ना कर लेते। तो इस तरह जब घर तशरीफ़ लाते तो उनका ज़िक्र करके बहुत कुछ तारीफ़ फरमाते। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक दफ़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्ब के मामूल हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तारीफ़ करनी शुरू की। मुझे रश्क आया, मैंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो एक बूढ़िया बेवा औरत थी। तो वो हज़रत आयशा ने कहा, और वो ज़ाहिर बात है सौतन थी, बड़ी थी, कोई और नहीं ये लैंग्वेज इस्तेमाल कर सकता है। तो खुदा ने उनके बाद ये उन्होंने क्या कहा, एक बुढ़िया औरत थी बेवा, खुदा ने उनके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे बेहतर बीवी इनायत की। तो ये सुनकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक गुस्से से सुर्ख हो गया और फरमाया, देखिए सुनिए, हो गया, खुदा की कसम मुझे खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से अच्छी बीवी नहीं मिली।
تو حضرت خدیجہ کا درجہ کسی کا نہیں ہے۔ وہ ایمان لائیں جب سب لوگ کافر تھے، اس نے میری تصدیق کی جب سب نے مجھے جھٹلایا، اس نے اپنا زر و مال مجھ پر قربان کر دیا جب دوسروں نے مجھے محروم رکھا، تو اللہ نے اس کے بطن سے مجھے اولاد دی۔ اور یہ بھی امپورٹنٹ ہے، جب جس سے اولاد ہوتی ہے نا، تو یہ مرد کا سائیکولوجی ہے کہ مرد اس عورت کو دوسری عورت کے مقابلے ظاہر بات ہے زیادہ چاہتا ہے کہ یہ میرے بچوں کی ماں ہے۔ جب اس کو طرف کوئی بولے، اس کے طرف کوئی آنکھ اٹھاتا ہے یا اس کو کوئی کچھ بولتا ہے، گھر والے ہوں باہر والے ہوں، تو اسے غصہ آتا ہے۔ یہ نیچرل ہے مرد کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ مردوں کا سائیکولوجی ہے، شاید بہت ہی کم عورتوں کو پتہ ہو کہ ظاہر بات ہے، یہ میں بھی مرد ہوں، میرے بچے ہیں، تو میں سمجھ سکتا ہوں اس بات کو۔ اور یہ فیکٹ بھی ہے جو لکھا گیا ہے، جو ہم پڑھ رہے ہیں، جو ہم سن رہے ہیں، تو ظاہر بات ہے جب میں آپ کو ویڈیو بنا رہا ہوں آئی ہیو ٹو فالو، میں اپنی باتیں تو نہیں کر رہا ہوں، میں پہلے پڑھتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کو سمجھ چکا ہوں۔ اس سے پہلے ہی میں بایوگرافی پڑھتا تھا اور میں سمجھتا تھا کہ میں تو جانتا ہوں، میں نے حضرت خدیجہ لیکن جب میں ویڈیو بنانے کے لیے پھر اسٹڈی کرنے لگا، تب مجھے پتہ چلا ارے مجھے تو کوئی خاص پتہ نہیں ہے، تو مجھے تو بہت کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ چیزیں ہوتا ہے۔ تو آج یہ ٹاپک کی طرف چلتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں ڈر گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو غصہ ہوئے نا کہ ان جیسی کوئی نہیں ہے، انہوں نے کہہ دیا تھا کہ میں ڈر گئی کہ اور اس روز سے عہد کر لیا کہ آئندہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کبھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو ایسے ویسے نہ کہوں گی۔ تو انہوں نے کہہ دیا تھا نا، بیوہ اور تو بڑھیا کہہ دیا تھا۔ تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن سے اللہ تعالیٰ نے 6 لڑکے لڑکیاں دیں۔ سب سے پہلے حضرت قاسم پیدا ہوئے جو کم عمر میں انتقال کر گئے، پھر زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ان کے بعد عبداللہ، وہ بھی کم عمر میں فوت ہو گئے۔ یہ لڑکے تھے، ظاہر بات، ان کا لقب طیب اور طاہر تھا، ٹھیک ہے۔ پھر حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا، پھر حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا، پھر فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ یہ ہم جانتے ہیں حضرت حسین حضرت حسن کی امی تھیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ جوزہ تھیں، ٹھیک ہے۔ تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے مطابق تعریف میں بہت سی حدیثیں مروی ہے۔ حضرت خدیجہ سے آبویسلی وہ حدیثیں زیادہ مروی نہ ہو لیکن حضرت خدیجہ کی تعریف میں بہت ساری حدیثیں مروی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ نے انہیں سلام بھی کہا ہے۔ تو یہ شخصیت جو تھیں، خیر یہ ٹاپک کا ہم یہیں اختتام کرتے ہیں، اینڈ کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ پھر ہم نیکسٹ ٹاپک میں، اور کیونکہ یہ صحابیات کی سیریز ہے، انشاءاللہ پھر تو پہلے یہ کنٹینیو رہے گا، ام المومنین کا پہلے کنٹینیو رکھیں گے، پھر دیگر صحابیات کا لائیں گے۔ تو آپ اس کو ویڈیو آپ کو کیسا لگا بتائیں۔ تو یہ کانٹینٹ فرسٹ کلاس ہے، میرے کہنے میں سننے میں جو کمی رہ گئی ہو کہنے میں اسپیشلی، اور تو اس کو اللہ معاف کرے، آپ لوگ بھی معاف کریں۔ تو باقی اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، اور ہمیں دیں اجازت۔ جزاک اللہ خیر۔